वीवर्स, माहौलियाती आलूदगी इस वक्त पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मसला बन चुका है। पाकिस्तान भी माहौलियाती आलूदगी से सबसे ज़्यादा मुतासरा ममालिक में शामिल है। लाहौर दुनिया का सबसे ज़्यादा आलूदा शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर है, जबकि कराची और फैसलाबाद भी बहुत ज़्यादा आलूदा शहरों में शुमार किए जाते हैं। इस आलूदगी पर काबू पाने के लिए दुनिया अब ग्रीन हाइड्रोजन की तरफ जा रही है और दुनिया भर के माहिरीन ने यह बरमला कहना शुरू कर दिया है कि दुनिया का मुस्तकबिल अब ग्रीन हाइड्रोजन में पिन्हा है। पाकिस्तान में भी इस हवाले से बड़ी पेशरफ्त हुई है और पाकिस्तान अपनी तारीख का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट लगाने जा रहा है। ये ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट कहाँ लगने जा रहा है, ये किस तरह ग्रीन हाइड्रोजन पैदा करेगा, ग्रीन हाइड्रोजन दुनिया के लिए क्यों जरूरी बनती जा रही है और इस ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट से पाकिस्तान किन ममालिक को हाइड्रोजन एक्सपोर्ट करेगा, इन तमाम अहम टॉपिक्स पर आज की वीडियो में आपसे बात करेंगे। काइंडली हमारे साथ रहिएगा। वीवर्स, ग्रीन हाइड्रोजन को बनाने का अमल कुछ यूं है कि पानी के अंदर से बिजली गुजार कर जो हाइड्रोजन पैदा की जाती है वो ग्रीन हाइड्रोजन कहलाती है। ग्रीन हाइड्रोजन को बनाने के लिए जो बिजली दरकार होगी वो तमाम काबिल तजदीद ज़राए यानी विंड, सोलर और हाइड्रो पावर से पैदा होगी। यानी ग्रीन हाइड्रोजन के लिए दो अज्जा निहायत जरूरी हैं, पहला पानी और दूसरा काबिल तजदीद ज़राए से बिजली। दोनों चीजों से कोई कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 का इखराज नहीं होता, इसी वजह से ये माहौल पर कोई मनफी असर नहीं डालती। ग्रीन हाइड्रोजन हाइड्रोजन की सबसे क्लीन फॉर्म है। इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये उतनी ही हीट प्रोड्यूस करती है जितना कि आम फॉसिल ऑयल करता है। दूसरी तरफ दुनिया में इस वक्त ज्यादातर हाइड्रोजन गैस से बनती है जिसे ग्रे हाइड्रोजन कहते हैं, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड का बहुत ज्यादा इखराज होता है और जो हमारे माहौल को नुकसान पहुंचा रही है। जबकि ब्लैक हाइड्रोजन कोयले से बनती है, वो भी माहौल के लिए निहायत नुकसानदेह है। पाकिस्तान में इस हवाले से बहुत बड़ी खबर मंजर आम पर आई है। पाकिस्तान अपनी तारीख का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट लगाने जा रहा है और ये हाइड्रोजन प्लांट सूबा सिंध में लगाया जाएगा। इस सिलसिले में अहम पेशरफ्त हुई है और यूनाइटेड किंगडम बेस्ड कंपनी ओरेकल पावर लिमिटेड और चाइना की कंपनी पावर चाइना इंटरनेशनल के दरमियान एक मुआहिदा तय पा गया है। इस मुआहिदे के तहत ये दोनों कंपनीज पाकिस्तान के सूबा सिंध में 400 मेगावाट का प्रोजेक्ट लगाएंगी और फिर इसकी मदद से 1,50,000 किलोग्राम पर डे ग्रीन हाइड्रोजन बनाई जाएगी। ये ग्रीन हाइड्रोजन 400 मेगावाट कैपेसिटी प्लांट जो कि विंड और सोलर एनर्जी से बिजली पैदा करेगा और फिर इससे ग्रीन हाइड्रोजन बनाई जाएगी। ये 400 मेगावाट विंड और सोलर पावर प्लांट से पैदा होने वाली बिजली नेशनल ग्रिड को नहीं दी जाएगी, बल्कि इससे सिर्फ ग्रीन हाइड्रोजन बनाई जाएगी। इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि ग्रीन हाइड्रोजन पानी से और काबिल तजदीद ज़राए से पैदा की जाने वाली बिजली से बनाई जाती है, इसीलिए ये कभी भी खत्म नहीं होगी। अब देखते हैं कि ग्रीन हाइड्रोजन दुनिया के लिए क्यों जरूरी है। तो वीवर्स, बात यह है कि जब तक दुनिया में फॉसिल फ्यूल जैसा कि पेट्रोल, डीजल, केरोसिन ऑयल, नेचुरल गैस बतौर ईंधन इस्तेमाल होगा, उस वक्त तक कभी भी दुनिया से माहौलियाती आलूदगी खत्म नहीं हो सकती, क्योंकि हमारी इंडस्ट्रीज जैसा कि स्टील मैन्युफैक्चरिंग, हैवी ट्रांसपोर्टेशन, एरोप्लेन मैन्युफैक्चरिंग और दूसरे बड़े टेक्नोलॉजिकल स्ट्रक्चर बनाते हुए उसके लिए फॉसिल फ्यूल की हीट इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से हवा में कार्बन का बहुत ज़्यादा अखराज होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का अखराज हमारे माहौल के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। इसी चीज़ को मुकाबला करने के लिए हमारे पास एक बहुत ज़बरदस्त अल्टरनेट सोर्स मौजूद है और वो है ग्रीन हाइड्रोजन। अब आप लाजमी पूछेंगे कि ग्रीन हाइड्रोजन पहले क्यों दुनिया में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल नहीं की जा सकी। तो इसका जवाब ये है कि पहले ग्रीन हाइड्रोजन बनाने का अमल बहुत महंगा साबित होता था, क्योंकि इस पर $2 से लेकर $4.60 पर किलोग्राम लागत आती थी, जो कि नॉर्मल फॉसिल फ्यूल के मुकाबले में बहुत महंगा अमल था। लेकिन अब नई टेक्नोलॉजी आई है जिसके जरिए सोलर, विंड और पानी का इस्तेमाल
کر کے گرین ہائیڈروجن بنائی جا رہی ہے۔ اس ٹیکنالوجی کے استعمال سے گرین ہائیڈروجن $1 فی kg میں پڑے گی، جو کہ بہت ہی مناسب قیمت ہے اور مستقبل میں یہ اور بھی سستی ہوتی جائے گی۔ پاکستان کے تناظر میں بھی یہ بہت بڑی خبر ہے، کیونکہ پاکستان میں صرف ونڈ یعنی ہوا سے صوبہ سندھ میں 43,000 میگا واٹ سے بھی زیادہ بجلی پیدا کی جا سکتی ہے، اور جہاں تک سولر سے بجلی بنانے کا تعلق ہے تو سولر سے بجلی بنانے کے لیے بھی پاکستان دنیا کے موزوں ترین ممالک میں شمار کیا جاتا ہے۔ ہم نے آپ کو اپنی پریویس ویڈیو میں ونڈ انرجی سے پاکستان میں پیدا ہونے والی بجلی سے متعلق تفصیل سے بتایا تھا۔ اس ویڈیو کا لنک آپ کی سکرین پر آ رہا ہوگا، آپ اس کو کلک کر کے یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ پاکستان میں گرین ہائیڈروجن کی فیسلٹی جھمپیر، گھارو اور کیٹی بندر کے علاقے میں لگائی جائے گی۔ مزید یہ کہ اس وقت دنیا بھر میں 350 گرین ہائیڈروجن پروجیکٹس فعال ہیں۔ ان پلانٹ سے ابھی صرف 4% ہائیڈروجن گرین سورسز سے پروڈیوس ہو رہی ہے، لیکن اب بڑھتی ہوئی ماحولیاتی آلودگی کی وجہ سے پوری دنیا اس پر خاص توجہ دے رہی ہے۔ تمام بڑے ممالک جیسا کہ امریکہ، رشیا، چائنا اور یونائٹڈ کنگڈم سب گرین ہائیڈروجن کے پلانٹ اپنے ملک میں لگا رہے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق 2050 تک گرین ہائیڈروجن دنیا کے 24% توانائی کی ضروریات کو پورا کر سکے گی۔ گرین ہائیڈروجن کو سٹور اور ٹرانسپورٹ کرنا بھی بہت آسان ہے، اسی وجہ سے پاکستان میں تیار کی جانے والی گرین ہائیڈروجن کو بعد میں پاکستان سے چائنا اور دیگر ممالک جیسا کہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا، مڈل ایسٹ، نارتھ افریقہ اور یورپ کو ایکسپورٹ کیا جائے گا، اور یہ کام پاکستان کے صوبہ سندھ سے شروع ہوگا۔ دنیا اب گرین ہائیڈروجن کو ایندھن کے طور پر استعمال کر رہی ہے۔ یہ گرین ہائیڈروجن گاڑیوں میں، پاور پلانٹس اور انڈسٹریز میں استعمال کی جا رہی ہے، جبکہ چائنا میں تو بہت زیادہ ہائیڈروجن کار چل رہی ہیں۔ جیسے پاکستان میں CNG اسٹیشن ہے، وہاں پر ہائیڈروجن اسٹیشنز عام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چائنیز کمپنی ہائیڈرو چائنا پاکستان میں پہلا گرین ہائیڈروجن پلانٹ لگانے جا رہی ہے، تاکہ وہ یہاں سے گرین ہائیڈروجن کو چائنا تک پہنچا سکے، جس سے پاکستان کو زر مبادلہ کی صورت میں اچھی خاصی رقم بھی حاصل ہوگی۔ پاکستان میں بھی مستقبل میں گرین ہائیڈروجن استعمال ہوگی۔ جیسا کہ پہلے سولر کا استعمال بہت کم تھا، پھر وقت گزرنے کے ساتھ یہ ٹیکنالوجی پاکستان میں عام ہوتی گئی، اسی طرح گرین ہائیڈروجن بھی پاکستان میں عام ہو جائے گی۔ دوسرا، الیکٹریکل گاڑیوں کی طرح پاکستان میں آئندہ آنے والے کچھ سالوں میں گرین ہائیڈروجن سے کارز بھی چلنے لگ جائیں گی۔ جہاں تک گرین ہائیڈروجن پلانٹ کے پاکستان میں چیلنجز کا سوال ہے، تو یہ گرین ہائیڈروجن پلانٹ جھمپیر، گھارو اور کیٹی بندر کے علاقوں میں لگنے جا رہے ہیں۔ ان علاقوں میں پانی کا مسئلہ درپیش ہے۔ اس گرین ہائیڈروجن پلانٹ کے لیے پانی وافر مقدار میں چاہیے ہوتا ہے۔ گورنمنٹ آف پاکستان کو چاہیے کہ یہاں پر کینجر جھیل، جو ٹھٹا میں واقع ہے اور پاکستان کی سب سے بڑی جھیل میں شمار کی جاتی ہے، وہاں سے ایک واٹر پائپ لائن بچھائی جائے جو گرین ہائیڈروجن پلانٹ تک پانی فراہم کرے، جس سے پانی کا مسئلہ کافی حد تک کم ہو جائے گا، اور پاکستان میں اپنی تاریخ کا یہ پہلا گرین ہائیڈروجن پلانٹ بلا تعطل گرین ہائیڈروجن کی پروڈکشن شروع کر سکے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ پاکستان میں مزید گرین ہائیڈروجن کے پلانٹ دوسرے علاقوں میں بھی لگائے گی۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ کائنڈلی چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے۔ اب نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔